दोस्तों, आज हम आपको सऊदी अरब की एक ऐसी वायरल खबर के बारे में बताने वाले हैं कि कैसे एक माँ की आंखों के सामने उसके जवान बेटे का सर तन से जुदा कर दिया गया, जिसको देखकर सऊदी अरब के किंग सलमान की आंखों में भी आंसू आ गए होंगे। और यही नहीं, इस पूरी वीडियो को देखकर आपका दिल भी जारो कतार रोने लगेगा। इसलिए आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखिए और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि सऊदी अरब में शरिया कानून है। वहां पर खून का बदला खून है, चाहे कातिल कोई भी हो, कितना भी बड़ा क्यों ना हो, वह कानून से नहीं बच सकता। अगर उसने किसी का कत्ल किया है तो उसका भी सर सबके सामने तन से जुदा कर दिया जाता है। लेकिन हाल ही में सऊदी अरब ने कातिल की गर्दन उड़ाने से पहले एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने पूरे अरब में कोहराम मचा कर रख दिया है। पिछले कुछ दिनों से पूरे अरब मीडिया में सिर्फ एक ही खबर छाई हुई है और वह है मोहम्मद बिन मुरसल की सजा, जिसने सारे लोगों की आंखों में आंसू ला दिए हैं। हम आपको बता दें कि 26 साल के नौजवान मोहम्मद बिन मुरसल सऊदी अरब के शहर नजरान का रहने वाला था, यानी कि उसका पूरा खानदान नजरान शहर में ही आबाद था। एक दिन मोहम्मद बिन मुरसल और उनके एक रिश्तेदार के बीच किसी मामूली सी बात को लेकर कहासुनी हो गई। फिर वह मामूली सी बात बढ़ते बढ़ते लड़ाई झगड़े की सूरत में बदल गई और दोनों के बीच बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़ा होना शुरू हो गया। झगड़े में नौबत हाथापाई तक पहुंच गई। बस इसी वजह से इस्लाम में गुस्से को हराम करार दिया गया है। इसीलिए गुस्से पर काबू पाना इंसान के लिए बहुत ही जरूरी है, वरना इंसान गुस्से में कुछ भी कर सकता है। ऐसा ही कुछ यहाँ पर हुआ। इन दोनों के बीच लड़ाई झगड़ा इतना ज्यादा बढ़ गया था कि मोहम्मद बिन मुरसल अपने गुस्से पर काबू ना कर सका और उन्होंने वहीं पर अपने रिश्तेदार का कत्ल कर दिया, जबकि झगड़े की वजह बहुत ही मामूली सी बात थी। हम आपको बता दें कि मोहम्मद बिन मुरसल का ताल्लुक रईस कबीले से था, जबकि मकदूल का ताल्लुक अल शरीफ कबीले से था। कत्ल होने के बाद मकदूल के कबीले वालों ने मोहम्मद बिन मुरसल पर कत्ल का मुकदमा दर्ज करवा दिया और इस तरह से फिर मोहम्मद बिन मुरसल को सऊदी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और फिर उसको जेल में डाल दिया। इसके बाद मोहम्मद बिन मुरसल कुछ महीनों तक जेल में रहा। उसके बाद मुरसल को अदालत के सामने पेश किया गया। सारे गवाहों और सबूतों को मद्देनजर रखते हुए अदालत के सामने मोहम्मद बिन मुरसल का कत्ल साबित हो गया। कत्ल साबित होने के बाद में कोर्ट ने मोहम्मद बिन मुरसल को सरेआम कत्ल कर देने का फैसला सुना दिया। लेकिन साथ ही मकदूल के घर वालों को यह करार भी दिया गया कि वह या तो दियत कर ले, यानी कि या तो वह कातिल से कुछ हर्जना मांग ले या फिर सबीलिल्लाह कातिल को माफ कर दे और मोहम्मद बिन मुरसल को रिहा करवा दे और अल्लाह ताला से अच्छे अज्र की उम्मीद रखे। सजा सुनाने के बाद मोहम्मद बिन मुरसल के कबीले और परिवार के लोगों ने, जिसमें बुजुर्ग, नौजवान और बच्चे भी शामिल थे, सबसे यह फैसला किया गया कि मकदूल का कबीला अल सानी के सामने जाकर माफ़ी की मांग करेंगे। वह चाहे तो दियत कर लें या फिर वह चाहे तो इसे भी माफ़ कर दें। मगर माफ़ी मांगने का उनका तो अंदाज था, वह इतना ज़्यादा अजीब व गरीब था, इतनी सी और फरियाद भरा था कि जिसको देखकर वहाँ पर मौजूद पूरी मीडिया के लोग भी रो पड़े। और यही नहीं, कहा जा रहा है कि इस खबर को देखकर सऊदी किंग की आंखों में भी आंसू आ गए थे। फिर मोहम्मद बिन मुरसल के कबीले के छोटे बड़े, बच्चे, बुजुर्ग, नौजवान सबके सब मकदूल के दरवाजे पर पहुंच गए और मकदूल के माँ बाप को बुलाया गया। फिर उनके सामने मोहम्मद बिन मुरसल के कबीले के बड़े बड़े सरदारों ने, बड़े बड़े शेखों ने, नौजवान और बच्चों ने अपनी अपनी चादरें यानी कि अपनी पगड़ियाँ उतारी और मकदूल के कबीले के लोगों के सामने उनके कदमों में रख दी। यानी कि अरब के लोगों के लिए इज्जत और फख्र समझने वाली अपनी सारी चीज़ें उतारकर मकदूल के चौखट पर रख दी गई। अपनी चादरों को अपने घुटनों से बांधकर जमीन पर लेट गए
اور یہی نہیں کچھ لوگ اپنے اپنے سروں پر مٹی بھی ڈالنے لگے اور رو رو کر کہنے لگے کہ محمد بن مرسل کو معاف کر دیا جائے۔ اور یہی نہیں کچھ لوگ نے تو معافی کے لیے قصیدے بھی پڑھے، چھوٹے بچوں نے بھی معافی کی ایسی فریاد کی کہ جس کو دیکھ کر وہاں پر موجود ہر کوئی رونے لگ گیا۔ اس کے علاوہ محمد بن مرسل کے قبیلے کے لوگ نے منہ مانگی دولت کی بھی پیشکش کی۔ ان کا معافی مانگنے کا یہ انداز دیکھ کر لوگوں ان کے دل اتنے پگھل گئے کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد پورے سعودی عرب سے آواز اٹھنے لگی، اس نوجوان کو معاف کیا جانا چاہیے۔ اس کے علاوہ محمد بن مرسل کا ایک چھوٹا سا بیٹا بھی ہے، اس نے بھی مقتول کے دروازے پر جا کر ان کے گھر والوں کے سامنے اس طرح سے رو رو کر معافی مانگی کہ سننے والوں کا کلیجہ بھی کٹ کر رہ گیا۔ ننھے بچے کی فریاد سنتے ہوئے وہاں پر موجود سارے لوگ رو پڑے اور سب نے ہی زمین پر گھٹنوں کے بل جھکتے ہوئے مقتول کے گھر والوں کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور محمد بن مرسل کو معاف کرنے کی درخواست کرنے لگے، مگر مقتول کے گھر والوں نے قتل معاف نہیں کیا اور محمد بن مرسل کا سر قلم کرنے کا اپنا مطالبہ جاری رکھا۔ ان کا کہنا تھا کہ خون کا بدلہ خون اور جان کے بدلے جان، یہی ہماری شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ سعودی عرب میں تو شریعہ قانون ہے، اور شریعہ قانون کہتا ہے کہ سب کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے۔ حالانکہ شریعت نے ایسے معاملوں میں دیت کے ساتھ ساتھ معافی کرنے کا بھی آپشن رکھا ہے، لیکن اس معاملے میں مقتول کے گھر والوں نے نہ ہی محمد بن مرسل کو معاف کیا اور نہ ہی دیت یعنی کہ پیسے لینے پر راضی ہوئے۔ اس لیے انہوں نے محمد بن مرسل کے قبیلے کے بڑے بڑے سرداروں، بڑے بڑے شیخوں، نوجوان بچوں اور سب کے التجاء کو انہوں نے رد کر دیا اور اپنی مانگ پر اڑے رہے۔ پر عدالت تو پہلے ہی محمد بن مرسل کا سر قلم کرنے کا اپنا فیصلہ سنا چکی تھی۔ اس لیے پھر آخرکار کچھ دنوں پہلے یعنی کہ 20 ستمبر 2023 کے دن بھرے بازار میں محمد بن مرسل کا سر قلم کر دیا گیا۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ محمد بن مرسل عرب کا اتہاس کا پہلا ایسا قاتل تھا جس کے لیے پورے سعودی عرب نے خون کے آنسو بہائے، اور یہی نہیں کہا جاتا ہے کہ اس خبر کو دیکھ کر سعودی عرب کے کنگ سلمان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے، اور یہی نہیں محمد بن مرسل کے لیے پورے عرب میں مغفرت کی دعائیں کی جا رہی ہے، لوگ اس پر ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں۔ لیکن دوسری طرف آپ دیکھیے کہ سعودی عرب کا قانون اتنا زیادہ مضبوط ہے کہ اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود بھی قانون بالکل بھی نہ جھکا۔ یہ انصاف کی ایک ایسی مثال ہے جس کی کوئی بھی مثال نہیں۔ یہ سعودی عرب کا وہ انصاف ہے جو سب کے لیے برابر ہے، چاہے کوئی چھوٹا ہو یا بڑا ہو، امیر ہو یا غریب ہو، کالا ہو یا گورا ہو، سب کے لیے قانون برابر ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ کچھ سالوں پہلے اسی طرح سعودی پرنس کا سر بھی سب کے سامنے قلم کر دیا گیا تھا۔ تو یہ ہے سعودی عرب کا قانون جو اپنے اندر کا مثال رکھتا ہے۔ اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کہ دنیا میں وہ ملک تباہ اور برباد ہو کر رہ جاتے ہیں جن کے یہاں پر عدل انصاف ختم ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اس واقعہ سے ایک بات پتہ چلتا ہے کہ قاتل سے ہمدردی یہ سب کچھ اپنی جگہ پر ہے، مگر قانون کے ساتھ میں کوئی بھی سمجھوتا نہیں کیا گیا۔ جو قانون شریعت نے لاگو کیا ہے اسی کے مطابق فیصلہ کیا گیا۔ فریاد ہمدردی سب کچھ بیکار ہو گئی، اور یہاں پر مقتول کو انصاف دیا گیا، قاتل کو اس کی سزا دی گئی۔ لیکن آپ سوچئے کہ اگر اسی طرح کا کوئی معاملہ ہمارے یہاں پر ہو جاتا ہے اور اسی طرح سے ہمارے یہاں پر قانون پر دباؤ بنایا جاتا تو پھر یا تو کوئی سنوائی نہیں ہوتی، اور اگر سنوائی ہو بھی جاتی تو پھر کسی نہ کسی طرح سے مجرم کو بچا لیا جاتا۔ ایسے معاملوں میں یا تو مقتول کے گھر والوں کو ڈرا دھمکا کر چپ کروا دیا جاتا، اگر ایسا نہ ہو پاتا تو چاہے ان کو قانون میں بدلاؤ کرنا پڑتا تو یہ بھی کر دیتے، مگر وہ قاتل کو بچا لیتے، کیونکہ یہ سب باتیں ہمارے یہاں پر عام ہو چکی ہے۔ ہمارے یہاں پر انصاف ملنا بہت مشکل ہو چکا ہے۔
लेकिन दूसरी तरफ यहाँ पर सऊदी अरब में देखिए कि कानून के तकाजे को निभाते हुए पूरा सऊदी अरब मिलकर भी एक कातिल को नहीं बचा सका। सऊदी अरब की पूरी वीडियो हुकूमत सब ने कोशिश की कैसे भी करके मोहम्मद बिन मुरसल को बचा लिया जाए, मगर वह सब मिलकर भी नहीं बचा सके। यह सब कुछ इस बात को जाहिर करता है कि सऊदी अरब में इंसाफ का निज़ाम किस तरह से मजबूत है। और इस वाक़या में हमें दूसरा सब यह मिलता है कि इंसान को कभी भी गुस्सा नहीं करना चाहिए, और अगर कभी गुस्सा आ भी जाए तो फौरन ही उस पर काबू कर लेना चाहिए, वरना इंसान गुस्से की हालत में कुछ भी कर बैठता है, जैसे कि मोहम्मद बिन मुरसल के साथ में हुआ। तो मेरे दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे अगले वीडियो में इंशाअल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।